बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम मोमिनीन मोमिनात को ईद मुबारक। मेरा मकसद 3 शाबान, 4 शाबान, 5 शाबान, 10 शाबान, 15 शाबान, 1 शाबान सबको मुबारक। आए आपको 4 शाबान की फजर सुबह की नमाज के बाद मॉर्निंग के टाइम हज़रत अब्बास के रोज़े की ज़ियारत कराता हूँ और इस वीडियो में आपको दिखाता हूँ कितना ही खूबसूरत रोज़ा सजाया गया है हज़रत अब्बास अलमदार का। जिस दरवाज़े से इंटर होने जा रहा हूँ ये बाब इमाम हुसैन कहलाता है, क्योंकि ये दरवाज़ा इमाम हुसैन की तरफ से खुलता है। जैसे ही दरवाज़ा खुलेगा सामने आपको आका हुसैन का रोज़ा ज़ियारत को मिलेगा। सब मिलकर कहें मौला आपको 3 शाबान आमद, मरहबा मरहबा, आपको मुबारकबाद। मौला हुसैन आपको हज़रत अब्बास अलमदार की आमद भी मुबारक है। हमें यकीन है जब हज़रत अब्बास अलमदार की आमद हुई आपने अपनी गोद में उठाया, यकीनन प्यार किया होगा और आपकी गोद में ही पला और बड़ा हुआ और तरबियत पाई। और ये खूबसूरत दरवाज़ा ये सोने का दरवाज़ा है। कुछ ही अर्सा पहले इसका बहुत ही खूबसूरत शानदार इफ्तिताह हुआ था। यूं ही जैसे कदम रखेंगे रोज़े में गोया आपको महसूस होगा कि जन्नत में हमने कदम रखा है। सुकून ही सुकून, सुकून ही सुकून, सुरूर ही सुरूर महसूस होगा। पूरे रोज़े को लाइटों से तो सजाया ही गया है, मगर फूल भी बड़े खूबसूरत यहाँ पर निशावर किए गए। इस रोज़े अतहर पर ज़ायरीन की बड़ी तादाद मौजूद होती है। उनकी रहनुमाई के लिए हरम की तरफ से बेहतरीन खुद्दाम होते हैं जो उनको हर तरफ से खिदमत के लिए हाजिर होते हैं। ज़ायरीन को ज़ोहर का खुसूसी दस्तरखान भी दिया जाता है और उसकी एक टिकट होती है जो 12 बजे के बाद नमाज ख़त्म होने के बाद ज़ायरीन को न्याज यानी दस्तरखान का खुसूसी मेहमान बनाकर उनको खिदमत गुजारी की जाती है। बड़े खूबसूरत फूल हैं। इस वीडियो के अंदर मैं पूरा रोज़ा तो नहीं दिखा सकूँगा जिस तरह उन्होंने सजाया, मगर कोशिश ये करूँगा कि आपके सलाम मौला तक और आपको कुछ न कुछ तो ज़रूर दिखाऊँ। ये मेन दरवाज़ा है जिसे बाब क़िबला कहा जाता है। जब मैं इंटर होऊंगा यहाँ से तो फिर रोज़े की जो खूबसूरती है वो आपको बहुत ही खूबसूरत महसूस होगी। आप मोमिनीन चाहते होंगे कि रोज़े पे जहाँ आप घूम रहे हैं आपके कदम ही हमारे लिए दुआ भी करें। मेरे मौला अब्बास अलमदार के रोज़े पे आप सबके लिए दुआएं। बाहर भी फूलों को सजाया गया है और ये फूल खुसूसी तैयार किए जाते हैं। इन फूलों को बच्चों की तरह तैयार करके यहाँ पर सजाया जाता है और जो अंदर के फूल हैं उसको पूरा साल जो है उनकी मेहनत की जाती है उन पर, और फिर खुसूसी 3 शाबान 4 शाबान पे उनको करबला लाया जाता है। ये मेन एंट्री गेट है जिसे बाब क़िबला कहा जाता है। इसी दरवाजे पे सलाम लिखा हुआ है, अस्सलाम अलैका या अबुल फज़ल अब्बास। हज़रत अब्बास के शहजादे बेटे फजल जो करबला में शहीद हुए उसी के नाम पे ये सलाम लिखा हुआ है। लेडीज़ का एक हिस्सा मखसूस है और जेंट्स का एक हिस्सा मखसूस है। लेडीज़ की तरफ ही रहेगी और जेंट्स अपने एरिया में रहेंगे, इबादत करेंगे, ज़ियारत पढ़ेंगे और छोटे छोटे एंट्री के वक्त आपको वज़ू खाने भी मिलेंगे। ये फ़कत वज़ू खाने ताकि बाहर जाने की ज़्यादा ज़रूरत ना पड़े, उन्होंने अंदर ही वज़ू खाने बनाए। और ये मेन एंट्री जो आपको दिखाना चाह रहा था, आपके दिल को सुकून मिलेगा कि कौन शख्स है जो इतना खूबसूरत मंजर सुबह सुबह मेहनत करके हमें दिखा रहा है। इसी नियत है कि मौला अब्बास मुझे इसका अजर देंगे और आप ज़ियारत करने के बाद मुझे दुआ देंगे। और मेरी दुआ आपके लिए कि अल्लाह पाक आपको 3-4 शाबान जो इस साल नहीं आ सका, अगला शाबान आपको करबला में नसीब करें। इलाही आमीन।
खाके शिफा, दुआओं की किताब, कुरान मजीद आपको मिलेंगी। इसी तरह जेंट्स की तरफ जब आप बाबे क़िबला की तरफ अंदर एंटर होने जाएंगे, ये मुतहफ़ कफ़ील आपको देखेंगे। ये म्यूज़ियम है जो आपको मेरे ख्याल से 12 बजे के बाद ओपन होता है या फिर 9 बजे ओपन हो जाएगा। मोमिनीन सलाम पढ़ते हैं, यहाँ पर किताब भी मौजूद है सलाम का। अपनी मोबाइल में तो सबको होता ही है, मगर फिर यहाँ पे सलाम इस तरह पढ़ने का सरूर ही अपना है। और ये फूल जो निशावर किए गए हैं, इस पे मैं खुसूसी आपको बताता चलूँ कि इसको बहुत ही बड़े प्यार से बच्चों की तरह इन फूलों को तैयार किया जाता है। पूरा साल इन पे माली खिदमत करते हैं। मैं खुद देख कर आया हूँ जहाँ ये बनते हैं और जहाँ पर इन फूलों की परवरिश होती है। फिर 3-4 शाबान पे और हुस्न जश्न के अय्याम में इनको लाया जाता है। इस बैनर पे तो आका हुसैन का नाम और उसके सामने वाले बैनर पे कमर बनी हाशिम। क्या ही बात है जी। मौला हसन, मौला हुसैन और मौला कमर बनी हाशिम का कितना करीबी रिश्ता। भाई तो है ही हैं, मगर आपकी आमद भी एक साथ ही है। और मौला सज्जाद की भी और बीबी ज़ैनब की भी, करबला वालों की आमद है शाबान में। क्या बात है। यूँ तो बहुत फूल देखे होंगे आपने, मगर ये करबला के जो फूल हैं जो रोज़े पे निशावर किए जाते हैं, ये मामूली फूल नहीं होते। यहाँ पर एक खूबसूरत और बैनर लगाया गया है जिसमें आला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल हुसैन बाब मिन अब्वाबिल जन्नह। मेरा हुसैन जन्नत के दरवाज़ों में से एक दरवाज़ा है। बेशक सैयद शुहदा मज़लूम करबला जन्नत के दरवाज़ों में से एक दरवाज़ा। भाई करबला को जन्नत क्यों कहते हैं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल हसन वल हुसैन सैयद शबाब अहल जन्नत, जन्नत के जवानों के सरदार। यकीनन जहाँ ये होंगे वो जन्नत ही तो होगी। तो मेरे आका हुसैन का रोज़ा करबला में है, तो मौला ने इस खाक को, इस वीरान सरजमीन को जिसे पहले कोई नहीं जानता था, आपने उसको मुअल्ला बना दिया। इतना खूबसूरत कि हर दिल तड़पता, हर मुसलमान की ये ख्वाहिश होती है कि मरने से पहले हम करबला ज़रूर आएँ। ये खूबसूरत चादर पाकिस्तान से हदिया की गई है और इन ज़रिए तौर पर जो फूल निशावर किए गए, ये भी एक ख़ास किस्म के फूल हैं। ये जो आप टाइल्स देख रहे हैं ये सारे सोने की हैं। और यहाँ पर ये चादर भी बड़ी खूबसूरत हाथ से बनी हुई चादर है, ये भी पाकिस्तान से आई है। मेरे गाजी अब्बास अलमदार का रोज़ा मुबारक। अस्सलाम अलैका या कमर बनी हाशिम, अस्सलाम अलैका या इब्न अमीर अल-मोमिनीन, अस्सलाम अलैका या अखल हसन वल हुसैन। मौला ये सलाम मेरी तरफ से, मेरे वालिदैन और मोमिनीन की तरफ से जिन्होंने मुझे दुआओं के लिए कहा, और खुसूसन जो देख रहे हैं मुझे कह रहे हैं, उन सब की तरफ से मौला आपको आपकी आमद मुबारक, आपको मौला हुसैन की आमद मुबारक, मौला सज्जाद की आमद, शहज़ादे कासिम और अली अकबर इमाम ज़माना की आमद मुबारक। अगर आप मज़ीद चाहते हैं मौला हुसैन की ज़ियारत की है तो 2 रकात सोने से पहले ज़रूर पढ़िएगा। इस ज़ियारत का जो 2 रकात आप पढ़ेंगे ज़ियारत हज़रत अब्बास, फ़ायदा ये होगा कि आप जल्द से जल्द करबला आ जाएंगे। कल रात के टाइम बड़ी रश थी और थोड़ी थोड़ी देर के बाद फिर आप रोज़े को फुल होता हुआ देखेंगे। इस रोज़े के अंदर फ़कत यही ज़ियारत है।
مولا حسین کے روزے سے ایک روزہ حضرت عباس کا اتنا دور کیوں کہ خود حضرت عباس کی مولا حسین کو یہ وصیت تھی، آقا حسین جبکہ میں بچوں کے لیے پانی نہیں لا سکا، اب میں نہیں چاہتا کہ میں ان کا سامنا کر سکوں، اگر میری شہادت ہو جاتی ہے تو مجھے یہیں پر ہی آپ چھوڑ دیں، میرے لاشے کو خیموں کی طرف نہ لے جانا۔ یہی سبب بنا کہ آپ کا روزہ مولا حسین کے روزے سے دور ہے، ورنہ شہزادہ علی اکبر اور شہزادہ علی اصغر آپ کے بالکل، ایک شہزادہ علی اصغر آپ کے سینے پر، شہزادہ علی اکبر آپ کے پہلو میں موجود ہے، اور 72 شہداء بھی آپ کے ساتھ ہی ہیں مولا حسین کی قبر کے ساتھ۔ صلی اللہ علیہ یا سیدی یا ابا عبداللہ، آپ پر لاکھوں درود۔ پورے روزے کو بڑے خوبصورت پھولوں سے سجایا گیا، ہر دروازہ دوسرے دروازے سے خوبصورت ہے۔ 4 شعبان کی صبح ہے، میں نے یہ لازم سمجھا کہ میں اپنی نیند خراب کر کے آپ کو ان روزوں کی زیارت کراؤں۔ سامنے باوفا سرکار علمدار، السلام علیکم یا قمر بنی ہاشم، مولا آپ پر لاکھوں درود۔ جو زائر بھی زیارت کر کے لوٹتا ہے، چوکھٹ پہ ضرور بوسا ہوا دیتا ہوا آپ کو نظر آئے گا۔ بڑے عقیدے سے مومنین سلام کرنے آتے ہیں، درود و سلام تو یہاں پر پڑھا ہی جاتا ہے بلند آواز میں۔ یہاں پر کوئی کسی سے مذہب نہیں پوچھتا، ہر دوسرا بندہ دوسرے کا احترام کرتا ہے۔ جو مراد ہے مانگ سکتے ہیں، میں اس کے لیے چند منٹ کھڑا ہوا ہوں تاکہ آپ کی جو مراد ہو آپ مولا سے مانگ سکیں، سلام کر سکیں اور آپ کی عریضہ مولا تک پہنچا سکیں۔ آپ سب کے لیے مولا عباس کی بارگاہ میں دعا ہے، اللہ پاک جو مجھے دکھا رہا ہے آپ کو بھی نصیب کرے الہی۔ یا قمر بنی ہاشم۔ زائرین کا کافی یہ سوال ہوتا ہے، یہ جو آپ کربلا میں رہتے ہیں، نجف میں رہتے ہیں، ہمیں سرداب حضرت عباس کا پانی کیسے ملے گا؟ یہ اتنا اصرار ہوتا ہے، اتنے سوال ہوتے ہیں، تو میں اسی ویڈیو میں اس کا ذکر کر لیتا ہوں۔ یہ پانی دیکھیں جو حضرت عباس کے روضے کے اندر، یہ خواتین کی طرف بھی ہے اور جینٹس کی طرف بھی ہے۔ اس سے زائرین خصوصی طور پہ ضرور پیتے ہیں، اور شب جمعہ تو ضرور ہی پیتے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب میں بار بار ان خداموں سے سرداب کا پانی مانگتا رہا تو انہوں نے مجھے بتایا کہ جو
پانی کولر میں ہم نے رکھا ہے، اس میں سرداب کا پانی ہے۔ آپ زائرین کو بتایا کریں کہ یہ پانی لے جائیں اور مریض کو پلائیں، ضرور شفا ملے گی۔ کسی سے بھی مانگنے کی ضرورت نہیں ہے، یہ پانی آپ کو فری میں ملے گا۔ اسی میں سرداب کا پانی مکس ہے، آپ اپنے مریض کو یہ پانی پلا سکتے ہیں۔ یا حسین شکر۔ تو یہ پانی میں نے بھی پیا، اور اتنا میٹھا پانی، اور آپ کو یہ محسوس ہوگا کہ آپ نے کوئی منفرد پانی پیا ہے۔ سرداب کا پانی سے کہتے ہیں جی، سرداب کا پانی جو قبر حضرت عباس علمدار پر طواف کرتا ہوا ایک پانی، مولا عباس کی قبر سرداب میں ہے، اور اس سرداب کو اندر پانی داخل ہوا تھا جو ابھی تک باقی ہے۔ جو لوگ متبرک سمجھتے ہیں اس پانی کو، وہ ضرور شفا کے لیے طلب کرتے ہیں۔ ماشاءاللہ یہ گلدستے کا معمولی گلدستہ نہیں ہے، یہ فیروزے کا خوبصورت گلدستہ، کیونکہ جب مولا عباس سے ہمیں عشق ہے، مودت ہے، پیار ہے، تو پھر ہر وہ چیز ہمیں پسند اس سے ہمارے دل ہے جو مولا عباس کے روزے پر ہو۔ کبھی کبھی کہا جاتا ہے کہ شیعوں کے قرآن مختلف ہے، ہرگز نہیں ہے۔ جسے بھی کوئی شک ہو وہ قرآن کو کھول کے پڑھ سکتا ہے۔ سورہ حمد پہ شروع ہوتا ہے اور اسی طرح سورہ ناس پہ ختم ہوتا ہے۔ یہاں پہ کوئی دوسرا تیسرا قرآن نہیں رکھا جاتا۔ میں چاہتا ہوں کہ میں آپ کو مولا حسین کے بین الحرمین کا حصہ بھی زیارت کروں۔ یہ ویڈیو بڑی محنت سے بنائی ہے، آپ کے اوپر صرف ایک ذمہ ہے کہ زیارت کرنے کے بعد کسی بھی ایک شخص کو سینڈ کر لے یا کسی گروپ میں سینڈ کر لے، اس نیت سے کہ دوسرے مومنین بھی اس سے استفادہ حاصل کریں اور زیارت کریں، اور خصوصاً وہ لوگ جو زیارت پہ نہیں آ سکے ابھی تک، آج کے دن مولا کو سلام بھی کر لیں گے اور مبارکباد بھی دے دیں گے۔ سامنے میرے آقا حسین کا روضہ مبارک، ماشاءاللہ جی، بہت ہی خوبصورت جشن۔ کل تو گویا ایسے ہی لگ رہا تھا کہ جیسے حضرت امام حسین مولا عباس کی آمد ہے اور پوری دنیا بی بی زہرا کے دروازے پہ کھڑی ہوئی ہے مبارک دینے کے لیے۔ کیا بات ہے، ماشاءاللہ جی۔ السلام علیکم یا سیدی یا مولا یا ابا عبداللہ، السلام علیکم یا ابن رسول اللہ، السلام علیکم یا ابن امیر المومنین، یا سیدی یا مولا یا ابا الفضل العباس۔ آپ پر لاکھوں درود و سلام، آپ کے آبا و اجداد پر، آپ کی اماں پر، آپ کے نانا پر، آپ کے بابا پر، آپ کے بھائی پر، آپ کی اولاد معصومین علیہم السلام، انصار پر، آپ کے والیان پر، موالیان پر لاکھوں درود و سلام۔ اللہم صلی علی محمد وعلی مولا، آپ کی آمد مبارک، مولا عباس کی آمد مبارک۔ بہت ہی خوبصورت، یہاں رات پہ بڑے بڑے جشن ہوئے، بہت ہی ماشاءاللہ۔ فرش بہت ٹھنڈا ہے، میرے پاؤں سن ہو چکے ہیں، مگر پھر بھی میں کوشش کر رہا ہوں آپ کو یہ مکمل زیارت کرا سکوں۔ اوہ ویڈیو بنانا اور زیارت کرانا میرا شوق ہے شروع سے، اور یہی ہے کہ دور بیٹھے ہوئے مومنین کو قریب کر سکوں مولا کے، اور ان کو دعوت دے سکوں کہ آئیں کربلا آئیں، یہ مولا حسین سب کا ہے، ہر شخص کے لیے نجات کا دروازہ ہے۔
جنت کے دروازوں میں سے ایک دروازہ ہے مولا حسین کا روضہ، آئیں اپنی دنیا میں نجات پائیں۔ یقیناً آپ کہتے ہیں کہ مولا حسین ہمارے آقا ہیں، ہم غلام ہیں، تو پھر غلام کے لیے یہ واجب اور ضروری نہیں ہے کہ اپنے آقا کے روضے پر دنیا میں آئے؟ محشر میں تو ان کا سامنا کرنا ہی پڑے گا، جنت میں اگر گئے بھی تو مولا حسین کے قدموں میں ضرور بیٹھنا پڑے گا، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے حسن و حسین جنت کے جوانوں کے سردار ہیں۔ جب سردار مولا حسن و حسین ہوئے تو پھر غلام کے لیے جتنی امت ہے ساری غلام، ان کے لیے یہ واجب ہے کہ اپنی زندگی میں اپنے آقا کے قدموں پہ جائے اور سلام کرے۔ مرنے کے بعد تو ہونا ہی ہے قدموں میں، مگر دنیا میں ہی جانا ضروری ہے۔ یہ حضرت عباس علمدار کا روضہ مبارک ہے۔ سب کو عید مبارک، 4 شعبان حضرت عباس علمدار کی آمد مبارک۔ چلیے جی، آپ نے زیارت کر لی ہے، میں دعا کروں کہ جو اس سال نہیں آ سکے 3 شعبان پر کربلا، اگلا اللہ پاک نصیب کرے۔ جو محرم چیلوں کی تیاری میں ہے کہ اللہ پاک ان کو آسانیاں پیدا کرے، اور جنہوں نے میرے اوپر ذمہ لگا دیکھنے والے، ان سب کے لیے بہت ساری دعائیں۔ کربلا کے سرزمین پر چلتا ہوا آپ کو دعائیں دیتا ہوا۔ کرب و بلا نصیب سے جانا، نصیب ہو پھر لوٹ کر وہاں سے نہ آنا، نصیب ہو۔ لبیک یا رسول اللہ۔